जी ख़वातीन और हज़रात, खुश आमदीद। रमज़ान पाकिस्तान की खसूसी सहरी नशरियात यासिर कुरैशी और सुंदस जमील के साथ आप देख रहे हैं। और ये वो वक्त है कि जब आपका और हमारा बहुत ही पसंदीदा और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रज़ा और मर्ज़ी से इस सेगमेंट की मकबूलियत में वक्त के साथ साथ और ज़्यादा इजाफा होता जा रहा है। आपकी जो फीडबैक है, कीमती राय, सजेशन सर आंखों पे हरफो हिकमत का सेगमेंट है यासिर। ख़वातीन और हज़रात, हरफो हिकमत के सेगमेंट में आप जानते हैं हमारे साथ होते हैं इस महफिल में अपना नूर बिखेरने के लिए बहुत ही हलीम गुफ्तगू करने वाले हमारे साथ, हमारे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, हम उन पर फ़ख्र करते हैं, जनाब नूर मोहम्मद जलाल साहब। आपको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और हमारे साथ मौजूद होते हैं अपनी दरवेशी से हमें फैज़याब करने के लिए रोज़ाना। हम इनसे बहुत कुछ सीख रहे हैं और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में और सीखते रहेंगे। जनाब साहिबजादा मोहम्मद आसिम महारवी चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपको भी खुश वालेकुम सलाम। तो जनाब, हम जैसा मैं हर रोज़ कहता हूँ, बगैर वक्त ज़ाया किए जलाल साहब आगाज़ कीजिए आज के हरफो हिकमत। बिस्मिल्लाह। मैं ज़रूर मैंने पहले भी ये कहा है कि हम जो बातें यहाँ पे करते हैं ये हमारी अपनी बातें हैं, बेशक हमारे इर्द गिर्द की बातें हैं। हम कहीं माजी के झरोकों में या मुस्तकबिल का वो नहीं, हम अपनी बातें कर रहे हैं। ज़ियाद बिन हकम बगदाद के मशहूर ताजिर, और देखते ही देखते उनकी तिजारत सुबह और शाम और, जैसे सब्जे पर मुसलसल बारिश होती रहे तो हर रोज़ कद निकालता है ना, इसी तरह ज़ियाद का बिजनेस भी चमकता चला जा रहा था। वो सुबह आते थे और मगरिब की अजान के साथ अपना दरवाज़ा बंद किया कारोबार का और घर चले गए। जो इर्द गिर्द के बाकी बगदाद के ताजिर थे उन्हें ये हैरत थी कि ये शख्स देखते ही देखते इतने बड़े बिजनेस का मालिक हो गया है, हालांकि हम तो नस्लों से काम कर रहे हैं और ये तो अभी चंद सालों से। लेकिन इस ताज्जुब ने, इस हैरत ने सबको सवाल पे मजबूर किया और उन्होंने मशवरा किया कि किसी एक शख्स को भेजते हैं ज़ियाद के पास और पूछते हैं कि तेरे पास कोई मंतर, कोई गुरु, कोई वजीफा क्या है। एक उमर रसीदा ताजिर को भेजा तो उसने ज़ियाद से कहा, बेटा मैं उम्र में तुमसे ज़्यादा हूँ, 5वीं नस्ल मेरी इस तिजारत में है, हम गल्ले का कारोबार करते हैं, लेकिन जो बरकत मैंने तेरे काम में देखी है, जो लोगों का हुजूम तेरे पास होता है हमारे पास नहीं होता, कोई ख़ास बात है, कोई बता दो मुझे। तो ज़ियाद ने कहा कि चचा बात बताने वाली नहीं है, लेकिन चूंकि आप मेरे पास आए पूछने के लिए तो मैं बताए देता हूँ। मेरा वालिद हकम एक गरीब आदमी था, छाबड़ी लगाते थे बगदाद के किसी कूचे में, और मैं उनकी मदद के लिए पढ़ने के बाद, स्कूल के बाद आ जाया करता था। और मैं अपने वालिद, एक दिन शाम के वक्त मेरे वालिद ने मुझे बुलाया और यासिर वालिद ने कहा कि ज़ियाद मेरा ख्याल है कि मेरे जाने का वक्त आ गया है, बेटा मैं तुम्हें जिंदगी का एक राज देने जा रहा हूं, ये 10 दीनार हैं। सही, सुंदर उस वक्त दीनार चलते थे ना, तो 10 दीनार हैं। ये 10 दीनार लो और अपना कोई काम शुरू करो, लेकिन बेटा एक बात याद रखना, ये 10 दीनार में 9 हिस्से तेरे हैं और 1 हिस्से की शराकत दारी तेरे रब की है, तेरा रब तेरा पार्टनर हो रहा है। बस जब तक इस पे अमल करते जाओगे ना, दुनिया देखती रह जाएगी, तुम किसी के पकड़ में नहीं आओगे। सुभान अल्लाह। उसने कहा कि चचा 10 का सामान लिया, अगले दिन 12.5 थे, फिर 25, फिर 50, फिर 100, फिर 1000, फिर लाखों, फिर गिनने से। तो उसने कहा कि ये किस तरह करते क्या हो। उसने करता यूं कि मगरिब के वक्त अपनी दुकान का दरवाज़ा बंद कर देता हूँ, रात 10 बजे अंधेरे में आता हूँ, पिछवाड़े का दरवाज़ा खोल देता हूँ और खोल के एक शमादान रोशन करके अल्लाह के बंदों को कहता हूँ कि आ जाओ, जो जो जिसका हिस्सा है रब के हिस्से से ले जाओ। लोग आते हैं, रात के अंधेरे में लेके चले जाते हैं, सुबह आके फिर मैं पहला सुबह का दरवाज़ा खोल देता हूँ। ये इसी तरह मेरा काम चल रहा है। ज़ियाद की ये बात हर दौर में सादिक है। जो लोग भी अपना काम, अपना बिजनेस अल्लाह की हिस्सेदारी के साथ करते हैं ना, सुंदस उनकी बरकत का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। बेशक। और ये सिर्फ ये नहीं है कि अनाज बेचने वाले ही अल्लाह से शराकत दारी कर्म करें। ये जो काम करने वाले हैं ना, वक्त का जो है, आप अपना वक्त देती हैं,
تو 8 گھنٹے آپ اپنے لیے اپنے کام میں 1 گھنٹہ اللہ کے لیے نکال کے اللہ کی مخلوق، یہ بھی اللہ کی شراکت سبحان داری ہے۔ اللہ۔ اور کسی کو اچھا مشورہ دینا یہ بھی اللہ کی شراکت داری ہے، اور کسی کو یہ کہہ دینا کہ یہاں سے گزرنے کی بجائے اس سائڈ پہ جاؤ گے نا فاصلہ بھی کم ہو جائے گا اور ٹھوکر نہیں لگے گی، یہ بھی اللہ کی۔ اگر ہم سب لوگ 11 مہینے اپنے کام کاج میں جتے رہیں، پیسے بنائیں، اور 12واں مہینہ اللہ کی شراکت داری میں گزار دیں، سبحان اللہ۔ آپ یقین مانیں کہ آپ کو گلی بازار میں کوئی محتاج نظر نہیں آئے گا۔ لیکن ایسا کرنے کی ضرورت ہے، صحیح؟ اگر ہم کریں تو میرا خیال ہے کہ محتاجی ختم ہو سکتی ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ خیر صحیح، انسان تو محتاج رہے گا ہی صحیح اس ذات کا۔ وہ تو خیر، آپ بات کر رہے تھے تو میرے ذہن میں ایک جو ہے وہ شعر آ گیا کہ عشق میں شکوہ کفر ہے آہا، اور ہے التجا حرام، توڑ دے کاسائے مراد عشق گدا گری نہیں۔ واہ، واہ، ہم کیونکہ وہ درویش نقطہ نظر تو جو ہے وہ اگر اس موضوع کے اوپر بات کو آگے بڑھائے تو حضرت رابعہ بصری جو ہے وہ نظر آتی ہیں کہ ایک ہاتھ میں آگ اٹھائے ہیں اور دوسرے ہاتھ میں پانی جو ہے وہ اٹھائے ہیں، اور فرما رہی ہیں کہ اس آگ سے تیری جنت کو جلا دوں اور اس پانی سے تیری دوزخ کو بجھا دوں، اگر میں عبادت ان جنت یا دوزخ کے لیے کرتی ہوں۔ میں تو عبادت اس لیے کرتی ہوں کہ تو ہے ہی عبادت کے لائق۔ واہ، سبحان اللہ۔ حسابی کتابی زندگی گزارنے والے کو حساب کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ سبحان اللہ، سبحان جس کا دین لین دین ہے وہ دین حق سے کیا لے گا؟ جس کا دین ہی لین دین ہے، دین دینے سے بنتا ہے، لینے سے دنیا بنتی ہے۔ آہا، جی، اللہ سے بے حساب جنت مانگنے والا لوگوں سے پائی پائی کا حساب مانگ رہا ہے۔ واہ، جی، مسجد بنا کر اللہ سے اسے کہتا ہے کہ اللہ میں نے تیرے لیے مسجد بنائی، اب تو میرے لیے فیکٹری بنا دے۔ واہ، دراصل عبادت جس مقصد کے لیے کی جاتی ہے وہ مقصد معبود ہوتا ہے۔ اگر عبادت دولت کے حصول کے لیے کی جا رہی ہے جی صحیح، تو وہ دولت کی عبادت جو ہے وہ ہوگی۔ ٹھیک، سبحان اللہ۔ جی، غریب کو غریبی دور کرنی ہے چاہے رشوت کے پیسے سے ہی کیوں نہ ہو۔ جی، اللہ اکبر، جو حلال پہ راضی نہیں ہے وہ حرام پہ کیسے راضی ہوگا؟ جی کیا بات، تو اللہ اگر اس کو جو اس کی تقسیم کے اوپر راضی نہیں، اگر اس کے پیسے کو ضرب بھی دے دے تو تب بھی وہ انسان راضی نہیں ہوگا۔ ہماری یہ اپروچ جو لین دین کی ہے، یہ درویش نقطہ نظر میں جو ہے وہ یوں نہیں ہے ٹھیک، کہ آپ عبادت سے دولت مانگ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کو دولت تو مل جائے لیکن نہ معبود ملے اور نہ ہی جو ہے وہ شعور ملے۔ بے شک، خیرات بانٹنے والا نہ سہیں دراصل خیر نہیں بانٹ رہا، ہم خیرات بانٹ رہے ہیں، ہم خیر نہیں بانٹ واہ، رہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، واہ واہ، بہت خوب۔ غریب بھی تو خیر بانٹ سکتا ہے۔ جی، ہم نے خیر بانٹنی ہے اس مہینے میں، لین دین کو چھوڑ دیں۔ یہ تو وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ سے ہی کہتا ہے کہ اس کا تو ثواب فرشتوں کو بھی نہیں پتا، تو اس مہینے کے اندر یہ جو لین دین کی ہے، یہ درویش اس کو جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اس بے حساب دینے والے سے ہے دراصل اس کا۔ جی، واہ، تو کیا لین ہے اور کیا جو ہے وہ دین ہے؟ مولانا روم نے فرمایا کہ جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے، ان سے کسی نے پوچھا کہ زہر کیا ہے
سوال تو مولانا فرماتے ہیں کہ جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے وہ زہر ہے. اللہ اکبر. جی تو امارت اور غربت کا معاملہ جو ہے وہ نہیں ہے. امیر کو ایک اور زندگی ملی ہے, غریب کو ایک اور زندگی جو ہے وہ ملی ہے. جی امارت اور غربت جو ہے محنت کا, رزق کا جو ہے وہ ایک ہی جو ہے وہ ہے وظیفہ, اور وہ محنت ہی ہے. ٹھیک. جی صحیح. انسان تعویلیں دیتا ہے نا, صحیح, وہ کہتا ہے کہ یار انسان کو ملتا وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. تو مان لیتے ہیں کہ ملتا وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے, لیکن پھر کوشش کرو نا کہ دل میں جو ہے وہ مال کی محبت نکل جائے. پھر کوشش کرو نا کہ تم قناعت کی دولت سے جو ہے وہ مالا مال ہو جاؤ. تم تو کوشش کر رہے ہو مال جمع کرنے کی. ٹھیک بات ہے. آپ نے جو بات ہم لے کے چلے ہیں نا وہ ہے اللہ کے ساتھ تجارت, یعنی اللہ کے نام پہ رکھ کے اللہ کے بندوں کو دینا. حضرت داتا گنج بخش علی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر چور چوری نہ کرتا تو وہ مال اس کی قسمت میں اللہ نے لکھا ہوا. ارے واہ, وہ بدبخت, سبحان اللہ, بد نصیب, اس نے صبر نہیں کیا. اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم مسجد میں اندر داخل ہوئے تو ایک شخص باہر کھڑا تھا, اس کے ہاتھ میں اونٹ کی رسی پکڑائی, کہا میں نماز پڑھ کے آتا ہوں. تو پھر جب باہر نکلے تو وہ بندہ نہیں تھا. تو سندس کسی نے کہا مولا آپ نے کمال کر دیا, اس بندے کو آپ جانتے بھی نہیں تھے, اس کے ہاتھ میں اونٹ کی رسی پکڑا دی. میں اسے پتا ہے مجھے وہ محتاج تھا, اگر میں باہر نکلتا اور کھڑا ہوتا تو میں اونٹ اسی کو دے دیتا, بدنصیبی سے وہ بھاگ گیا. سبحان اللہ. ہم بات کر رہے ہیں کہ جو ہم کما رہے ہیں, جو کھا رہے ہیں, وہ ہم اس طرح بھی کما سکتے ہیں جس طرح اللہ نے اور اللہ کے رسول نے. اللہ نے نبیوں کو تجارت کا پیشہ دیا. جی میں آپ کو بتاؤں, میں راول پنڈی میں ایک الیکٹرانکس شاپ پہ گیا, میں نے مائک خریدنا تھا. یہ اپنے پاکستان کی اور 1 مہینہ پہلے کی بات ہے. مائک 3 مجھے ملے. میں نے ایک مائک پسند جو کیا تو یاسر اس سیلز میں نے مجھے کہا کہ یہ 7600 روپے کا ہے. صحیح. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ جو مالک بیٹھے ہوئے تھے دکان پہ, انہوں نے کہا 1 منٹ یہ مجھے دکھاؤ, اور پھر دیکھ کے کہنے لگے یہ پرانے سٹاک میں سے ہے. انہوں نے کہا جی. تو انہوں نے کہا یہ 5600 کا ہے, یہ 7400 کا نہیں ہے. واہ. یہ ہمارے پاس. یہ میں 1 مہینے کی بات کر رہا ہوں. اس ملک میں خیر موجود ہے, لیکن ضرورت ہے کہ اکثریت اس کی طرف آئے, ریڑی والے سے لے کے اوپر تک, ذخیرہ اندوزوں کو. یہ تو تجوریاں کھولنے کا مہینہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ یہ حساب کتاب جو آخرت میں ہوگا نا وہ بندوں کا بندوں سے ہوگا. اللہ رب العزت ہماری نیتوں کو اور ہمارے معاملات کو جانتا ہے. پتہ جب چلے گا جب میں اور دوسرا آمنے سامنے ہوں گے. اللہ ہمیں اس حساب کی ذلت سے اور اس کی شرمندگی سے بچا. آمین آمین سم آمین. ایسا ہی. جی سر آپ نے جو یہ شاہکار ایک مرتبہ پھر جو کیلیگرافی, اور سر یہاں پہ یہ مینشن کرنا بہت ضروری ہے کہ اس بار کا جو کلر کمبینیشن کا امتزاج ہے وہ اتنا خوبصورت ہے کہ وہ میری نظر نہیں ہٹ رہی. یاسر ہم نے پہلے بھی کہا, ذکر کیا سر تھوڑا سا اس بارے میں. بہت شکریہ. تھوڑا نہیں بلکہ بہت بیان کر. یہ جو حسن ذوق ہے نا, ذوق جمال, یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک ہے. بے شک. وہ غزل کا شعر ہے نا کہ جیسی آنکھ ہو ویسا منظر ہوتا ہے, موسم تو انسان کے اندر ہوتا ہے. یہ حسن آنکھ میں ہوتا ہے, ورنہ 100 لوگ بھی دیکھیں تو ان میں سے ایک سندس جمیل یا یاسر قریشی یا سائیں کہیں گے. لیکن شکریہ. یہ آج اسی جو سلسلہ ہے السلام, اللہ رب العزت میرے مالک اور خالق کا پیارا نام, یہ سلامتی اس کی صفت ذات میں سے ہے. تو میں نے السلام کا جب لکھا ہے تو میرے دل میں آیا کہ میں کیوں نہ میٹھے سے اور کھلتے ہوئے کلرز کا استعمال کروں, کیونکہ سلامتی کو دکھانے کے لیے میں کالا رنگ تو نہیں استعمال کر سکتا. تو میں نے اس لیے پھر یہ جو دائرہ بنایا ہے یہ کائنات ہے. واہ واہ. اور یہ پوری کائنات, بلکہ کائناتیں اس کی سلامتی کے سائے میں ہیں, اس کے حصار میں ہیں. یہ میں نے السلام لکھا ہے. اور اللہ رب العزت کا جو ٹائٹل کے ساتھ جل جلالہ اس کا ورد ہے, اس کے حصار میں یہ سارا میں نے السلام جل جلالہ لکھا ہے. ایک کائنات پوری طواف کر رہی ہے میرے رب کے آگے, اس نام کے آگے پیچھے. جو آپ پھیلتے جائیں, بڑھتے جائیں, دائرہ بڑھتا جائے گا, قیامت آ جائے گی, اس کے کمالات اور اس کی تسبیحات کا دائرہ کبھی ختم نہیں ہوگا. صحیح السلام لکھتے وقت آج میں
देखता रहा कि आप झांक के मेरी तरफ देखेंगे लेकिन साईं मुझे डिस्टर्ब नहीं करते। ठीक। हम चूंकि दोनों एक साथ रहते सही। हैं एक घर में मगर बोलते नहीं। अच्छा। तो सही अस्सलाम के बारे में जरा बताइए। सुभान अल्लाह, सलामती में मैं रहूं इसके लिए दुआ कीजिए। वाह। आमीन। तो क्या बात, क्या बात। अस्सलाम अगर 40 मरतबा जो ये बच्चे रोते हैं रात को और माएँ अक्सर परेशान रहती हैं, तो अगर 40 मरतबा उस दूध के ऊपर पढ़ दिया जाए सुभान अल्लाह। या वो माँ खुद ही जो है वो दम कर दे, तो वो दूध पीते बच्चे जो है वो शोर जो है वो रात को नहीं करते। माशाअल्लाह। और जो शख्स इसको विरद ज़बान रखता है वो लोगों की बदज़ुबानियों से महफूज रहता है। वाह माशा वाह वाह। माशा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कता Please. पेश करता हूँ कि तुझसे सलामती है तेरा नाम अस्सलाम। सुभान। तुझसे सलामती है तेरा नाम अस्सलाम, हर लहजा तेरा लुत्फ करम आम अस्सलाम, और बंदे के डगमगाते हैं हर आन हर कदम। वाह। बंदे कि के डगमगाते हैं हर आन हर कदम, रहमत तेरी बचाती है हर गाम अस्सलाम। सुभान अल्लाह। वैसे सुभान तरन्नुम अल्लाह। से आपसे सुनना चाहिए ये वाले कतार, क्योंकि सदारती अवार्ड याफ्ता है बेशक, क्या नात खूबसूरत में। बात। तो और कतार साहब, खुद ही ये- लिखते ये- हैं, तो शायर बज का बिल्कुल, कलाम मैं सुना देता लिखो दी। और मैंने ये ठीक है ना? फरमाइश करनी थी आपने हाँ, मेरी। तो ये हाँ। कल से अगर आप इस फरमाइश पर जी, बिल्कुल। हमारी हाँ, आप जी। अगर थोड़ी बिल्कुल, सी इंशाअल्लाह। तवज्जो करें। इंशाअल्लाह। अच्छा साईं, एक सवाल मैं भी अगर इजाजत हो आपसे करूं। बिस्मिल्लाह। आपने अभी ये फरमाया कि जिस तरह कुरान की आयत का जिक्र आपने किया कि इंसान को वही मिलता है जो उसकी वो सही करे। अब बात ये है कि सही इंसान की जो है वो इंसान की जिंदगी तक ही महदूद है या जिंदगी के बाद भी वो सही जारी रह सकती है किसी न किसी शक्ल में? इस पर क्या दरवेश कहता है? ये जो सदका जारिया होते हैं ये ऐसी ही कोशिशें होती हैं जिनका फल आपको आपके जाने के बाद भी मिलता रहता है। वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह। तो सिलसिला जारी आपने रखना है और बड़ी हिकमत के साथ जो है वो अल्लाह ताला ने सारी अपॉर्चुनिटीज दी हैं। बेशक। क्या बात। तो फिर हिसाब किताब जो है वो चलता रहेगा ना, वो तो फिर अनगिनत हो जाएगा अगर हम इसको इस तरह से देखें। वो खुदा ला इंतहा है। सुभान आप गिनती से निकल आए, हम तो यही कहते हैं कि लेन देन से क्या भी बात। निकल आए। माबूद को महबूब बना लेना जो है ये तसव्वुफ जो है वो है, ये आपका रियल पोटेंशियल है। यू हैव टू बी जनरस। आप ये तो मुसलमान है या नहीं है, फिर भी अच्छा इंसान जो भी होगा वो सखी तो होगा ही, सही ना ऐसा जी। सुभान और दरवेश तो जो है वो बखील के हमसायगी भी बर्दाश्त नहीं करते। वाह। ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। सुभान अल्लाह। तो मेरा तो मकसद ये है कि यार खुदा की इबादत में आपको क्लियर रहना चाहिए, ठीक है। ये वाले जो चैलेंजेस हैं ये इंसान जो है उनको डील करने की कैपेसिटी अल्लाह ताला ने आपको जो है वो दी हुई है। बेशक। उसकी ज़ात के ऊपर एतमाद करते हुए खुद अपने अंदर आप झांकें और अपनी ज़ात का वो नूर सामने लाएं सुभान अल्लाह। जी। और वो फिर खौफ और ख़तरे से आज़ाद किस्म का जो है सुभान अल्लाह। वो देना है सुभान जी। आप लेने वालों से निकल कर देने वालों में आ जाते हैं। सुभान वाह, वाह, क्या सुभान अच्छी अल्लाह। बात सही। नफर नुकसान पे मुझे हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर का एक कौल याद आ गया। मैं भी एक शेर सुनाता चलूं, वो इस डिफेंस में कि कहीं मुझसे नाराज ना हो जाए। नहीं, नहीं। तो वो भी बाबा फरीद का ही कि 5 रुकन इस्लाम दे 6वां फरीदा टोक, वाह। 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 जे 6वां ना मिले पंजे जांदे नहीं मौक। और वो जिनको पंजाबी समझ नहीं आती उनके लिए कि 5 रुकन इस्लाम के हैं और एक छठा हिडन सतून है और वो है टुक। रोटी। टुक मीन्स इकोनॉमी, इकोनॉमी। मईशत वाह। जी। तो हमारे बड़े तो 800 साल पहले कह गए वाह, वाह। कि 5 रुकन इस्लाम दे 6वां फरीदा टुक, और ये इतना इम्पोर्टेंट है इकोनॉमी, जे 6वां ना मिले ते पंजे जांदे नहीं। अरे वाह क्या बात। वाह। किसी ने पूछा तसव्वुफ की छोटी तरीन जो है वो क्या डेफिनेशन है, तो एक दरवेश ने कहा हथ कार वल्ले दिल यार वल्ले सुभान अल्लाह। जी। ठीक तो आपने काम करना है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल सही। मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करते हुए इस यकीन के साथ कि इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, और इसी तरह
ایسی گفتگو کہ جس ہمیں میں انتظار رہے گا کل کی ٹرانسمیشن. بالکل انشاءاللہ کہ ہمیں سننے کا زیادہ شوق ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.